अमेरिकन एम्बेसी में तकरीब जारी थी। जुल्फिकार अली भुट्टो समेत मुल्क के बड़े बड़े सियासतदान इस महल के मेहमान थे। इतने में साइकिल पर सवार एक 15 साला लड़का दरवाजे पर आ खड़ा हुआ। खुफिया इदारे के ऑफिसर ने देखा तो कहा, ऐ लड़के भागो यहाँ से। लड़के ने मुस्कुराकर ऑफिसर को देखा और बोला, मुझे यहाँ दावत देकर बुलाया गया है। अब जो उस ऑफिसर ने गैस लिस्ट चेक की तो उस लड़के का नाम बतौर मेहमान शामिल था। ये लड़का कोई और नहीं बल्कि आज के नामवर और दबंग सियासतदान शेख रशीद थे, जिन्हें खुद जुल्फिकार अली भुट्टो ने इस महल में आने की दावत दी थी। शेख रशीद बचपन में इसी लाल हवेली के नीचे किताबें बेचा करते थे, जिसके आज वो मालिक हैं। क्या उन्होंने ये हवेली खरीदी थी? लेकिन उन पर इल्जाम लगाया जाता है कि उन्होंने ये हवेली बुद्धा बाई नामी खातून से छीनी है। शेख रशीद दुनिया के उन 36 लोगों में शामिल है जिन्हें काबतुल्लाह की छत पर नमाज अदा करने का शर्फ हासिल हुआ। उनमें सिर्फ 6 पाकिस्तानी शामिल हैं, जिनमें से एक शेख रशीद है। लेकिन दूसरी तरफ उन पर कत्ल का इल्जाम भी है। उनकी सलाहियतों का अंदाजा सिर्फ इस बात से लगा लीजिए कि वो कोरोना वायरस में मुब्तला हुए तो वेंटिलेशन के सिर्फ 21 दिनों में अपनी जिंदगी पर पूरी किताब लिख डाली, जिसका नाम लाल हवेली से अक़वाम मुत्तहिदा तक है। यही नहीं बल्कि उनकी एक किताब ऐसी भी है जिसमें उन्होंने अपनी सियासत और जिंदगी के वाकयात बिल्कुल सच्चाई से बयान कर दिया है। उनका कहना है कि ये किताब उनकी मौत के बाद शाया होगी, जिसे पढ़कर अवाम को तस्वीर का दूसरा रुख पता चलेगा। दोस्तों, कौन है शेख रशीद? एक गरीब लेकिन बदमाश लड़के से एक दबंग सियासतदान तक ये सारा सफर कैसा था? शेख रशीद पाकिस्तान के वाहिद सियासतदान है जो ये बात तस्लीम करते हैं कि वो एस्टेब्लिशमेंट से हाथ मिलाकर चलते हैं। क्या वाकई ये सच है? ये सब और बहुत कुछ आइए जानते हैं आज की इस नई वीडियो में। दोस्तों, शेख रशीद 6 नवंबर 1950 को रावलपिंडी में कश्मीरी फैमिली में पैदा हुए। अपनी तालीम हासिल की और यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब से बैचलर ऑफ लॉ और फिर एमए भी किया। शेख रशीद सिर्फ एक स्टूडेंट ही नहीं थे बल्कि शुरू से ही वो बदमाश और निडर लड़के के तौर पर मशहूर थे। यही वजह थी कि उन्होंने छोटी सी उम्र में तलबा यूनियन बनाई और अय्यूब खान के मार्शल लॉ के दौरान बड़े बड़े मुजाहिरे किए। अक्टूबर 1968 को इसी तरह के एक मुजाहिरे के दौरान स्टूडेंट्स लियाकत बाग रावलपिंडी में एहतजाज कर रहे थे और जनरल अय्यूब खान के खिलाफ शदीद नारेबाजी हो रही थी। इतनी देर में पुलिस ने लाठीचार्ज किया और बेशुमार तलबा को हिरासत में ले लिया। शेख रशीद भी गिरफ्तार होने वालों में शामिल थे। ये वो वक्त था जब अय्यूब खान के खिलाफ जुल्फिकार अली भुट्टो और जमात इस्लामी के मौलाना मौदूदी ने आसमान सर पर उठा रखा था। तलबा की गिरफ्तारी की खबर जुल्फिकार अली भुट्टो को मिली तो वो फौरन पहुंचे और सबको जमानत दिलवाई। अब जब वापसी का सफर शुरू हुआ तो फिर वही नारे और तलबा का जोश और खरोश, उनमें सबसे आगे शेख रशीद थे। इसी वजह से वो जुल्फिकार अली भुट्टो की नजरों में आ गए। भुट्टो को उनकी दिलेरी पसंद आई तो उन्होंने अपने पीए को भेजकर शेख रशीद को एक दावत में शरीक होने की दावत दी। शेख रशीद ने ये पूरा वाकया अपनी किताब लाल हवेली से अक़वाम मुत्तहिदा तक में तफसील से लिखा है, जिसका हम शुरू में जिक्र भी कर चुके हैं। खैर, शेख रशीद लिखते हैं कि वो अमेरिकन एम्बेसी में होने वाली इस कॉन्फ्रेंस में अपनी साइकिल पर पहुंचे थे। वहां एक जानिब वली खान, मौलाना अहमद शाह नूरानी और जुल्फिकार अली भुट्टो मौजूद थे। भुट्टो ने शेख रशीद को आते देखा तो खड़े होकर उन्हें गले लगा लिया और मुस्कुराते हुए कहा, कौमी बदमाश। बस यहाँ से ये बदमाश भुट्टो की नजर में हीरो बन गया और जुल्फिकार अली भुट्टो इन्हें अपने करीब रखने लगे। लेकिन ये कुर्बत ज्यादा देर ना चल सकी और फिर भुट्टो भी इस दुनिया से रुखसत हो गए। लेकिन तारीख के औराक में ये बात रह गई कि जो भुट्टो शेख रशीद को पसंद करता था, उसी भुट्टो की बेटी ने शेख रशीद पर लाल हवेली में क्लाशनकोफ रखने का इल्जाम लगाकर गिरफ्तार कर लिया था। इसका तफसीली जिक्र फिर कभी सही। फिलहाल इतनी बात समझ लीजिए कि शेख रशीद ने इसके बाद PMLN, PLMQ और फिर आजाद उम्मीदवार के तौर पर बेशुमार इलेक्शन लड़े। परवेज मुशर्रफ के साथ वो 5 साल रहे। एक जमाने तक वो बेनजीर भुट्टो के करीबी साथी भी रहे। शेख रशीद 1985 में पहली बार कौमी असेंबली में गए और आखिरी मर्तबा 2013 में। जिंदगी के इन कमो बेश 30 सालों में उन्हें पाकिस्तान की 15 वजारतें मिली।
سب سے مزے کی بات یہ ہے کہ 1992 میں جب قومی کرکٹ ٹیم نے پہلا اور اب تک کا آخری ورلڈ کپ جیتا تو اس وقت شیخ رشید ہی منسٹر آف اسپورٹس تھے، اور پھر تو وہ عمران خان کے ایسے دیوانے ہوئے کہ 2013 کے الیکشن میں الائنس کر بیٹھے، اور آج تک چاہتے یا نہ چاہتے ہوئے بھی وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ وہ ملک کے واحد سیاستدان ہیں جو اگرچہ دبنگ انداز میں ہر بات کھلم کھلا کہہ ڈالتے ہیں۔ انہوں نے کئی مرتبہ اعتراف کیا کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے دوست ہیں اور وہی کرتے ہیں جو انہیں کہا جاتا ہے۔ تو کیا 2013 کا الائنس اسٹیبلشمنٹ کا تیار کردہ تھا؟ اس سوال کا جواب ہم آپ پر چھوڑتے ہیں، لیکن اتنی بات ضرور سمجھ میں آتی ہے کہ شیخ رشید کئی دنوں تک منظر سے غائب رہے۔ جب وہ واپس آئے تو بتایا کہ میں چلے پر گیا ہوا تھا، اور پھر آج تک وہ خاموش ہیں۔ ابھی ہم نے لال حویلی کا ذکر کیا تھا، آخر کیوں نہ کرتے؟ شیخ رشید کی لال حویلی مشہور ہی اتنی ہے، لیکن کیا آپ کو معلوم ہے کہ اس کا اصل مالک کون تھا؟ شیخ رشید احمد اپنی کتاب فرزند پاکستان میں لکھتے ہیں کہ پاکستان بننے سے پہلے ایک وکیل بیرسٹر دھنراج سہگل کو ایک عورت بدھا بائی سے عشق ہو گیا تھا۔ دھنراج نے اس سے شادی کی اور بیاہ کر پنڈی لے آیا۔ یہاں آ کر بدھا تو مسلمان ہو گئی، لیکن دھنراج اپنے مذہب پر رہا۔ تب اس نے اپنی بیوی کے لیے یہ عالیشان حویلی بنوائی اور اس میں ایک مسجد اور ایک مندر بنوایا۔ تقسیم ہند کے بعد وہ خود انڈیا چلا گیا اور بدھا بائی یہاں رہ گئی۔ وہ بیچاری اپنے خاون کے غم میں گھلتی رہی، اوپر سے حکومت پاکستان نے یہ حویلی مال متروکہ اور وقف کہہ کر اپنے قبضے میں لے لی، جبکہ بدھا بائی کو صرف اتنی جگہ ملی کہ وہ بس زندگی گزار سکے۔ شیخ رشید لکھتے ہیں کہ ایک رات بدھا بائی اچانک غائب ہو گئی اور آج تک اس کا کوئی سراغ نہ مل سکا۔ کافی عرصہ گمنامی میں رہنے والی سہگل حویلی کو کشمیر سے آئے ایک خاندان نے 2,18,000 میں خریدا اور پھر شیخ رشید کو 5.5 لاکھ میں حویلی بیچ دی۔ یوں سہگل حویلی کوڑیوں کے بھاؤ خرید لی گئی اور 1980 میں شیخ رشید نے اس کا نام لال حویلی رکھا تھا۔ ویسے یہ عمارت ہے بڑی شاندار تاریخ کی حامل۔ اس کی بالکونی میں کھڑے ہو کر خود شیخ رشید کے علاوہ بڑے بڑے سیاستدانوں جیسے نوابزادہ نصر اللہ، نواز شریف اور الطاف حسین نے عوامی اجتماعات سے خطاب کر رکھا ہے۔ سیاست میں یہ کہا جاتا ہے کہ کل کے دوست آج کے دشمن اور آج کے دشمن کل کے دوست ہو سکتے ہیں، اور سیاست کے دروازے کبھی بھی بند نہیں کرنے چاہیے۔ یہی صورتحال عمران خان اور شیخ رشید کے درمیان رہی۔ آپ نے ایک ٹک ٹاک شو میں عمران خان اور شیخ رشید کے درمیان ہونے والا مکالمہ ضرور دیکھ رکھا ہوگا، جب عمران خان کہہ رہے تھے کہ اگر شیخ رشید کامیاب سیاستدان ہے تو اللہ مجھے ان جیسا سیاستدان کبھی نہ بنائے، جبکہ شیخ رشید اس وقت عمران خان کو ایک معمولی کپتان کہہ کر پکارتے تھے۔ تب عمران خان نے کہا تھا کہ ایسے شخص کو تو میں اپنا چپڑاسی بھی نہ رکھوں۔ لیکن پھر ایک وقت ایسا بھی آیا جب شیخ رشید وزیر اعظم بننے کے امیدوار تھے، اور آپ کو یہ سن کر حیرانی ہوگی کہ اس وقت عمران خان نہ صرف شیخ رشید کو سپورٹ کر رہے تھے بلکہ انہوں نے شاہ محمود قریشی کو ذمہ داری دی تھی کہ وہ باقی ممبران کو بھی شیخ رشید کی حمایت کرنے پر راضی کریں۔ جی ہاں، یہی سچ ہے۔ یہ بات ہے جولائی 2017 کی، جب وزیر اعظم نواز شریف کو نااہل قرار دیا گیا تو سپریم کورٹ نے وزارت عظمیٰ کے لیے 6 امیدوار مانگے تھے، جس میں وزارت عظمیٰ کے لیے پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار شیخ رشید تھے۔ وہی شیخ رشید جنہیں عمران خان اپنا چپڑاسی بھی نہیں رکھنا چاہتے تھے، لیکن اپنا وزیر اعظم بنانے پر راضی ہو گئے۔ تاریخ بڑی ظالم ہے میرے دوست۔ اس کا تھپڑ اتنا زوردار ہوتا ہے کہ انسان منہ دکھانے کے قابل نہ رہے، لیکن سیاستدان اس اصول سے مستثنا ہیں۔ شیخ رشید کی زندگی ایک طوفان ہے جس کے مختلف پہلوؤں پر ہم اپنی آنے والی ویڈیوز میں بات کرتے رہیں گے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر رکھا ہو تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکیں۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے اور مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔